बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मंगल को जो हमारा फ्री सेशन होता है, बाद लोगों का ख्याल है कि आपने बहुत दानाई का काम किया, बाद का ख्याल है आपने बहुत चालाकी का काम किया। इतने सारे लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते, गाँव ग्रां से होते हैं, छोटे कस्बात से होते हैं, या घरेलू ख़वातीन, दुख तो उनके ज़्यादा होते हैं। अपनी वो बात किससे शेयर करें, लेकिन इस बहाने बहुत से ऐसे सवाल और मसले भी सामने आते हैं कि जो आज की नई नस्ल को दरपेश होते हैं। पिछले दिनों एक दूल्हा ने, जो चंद माह पहले दूल्हा बने थे और अल्लाह ने उनको खुशी दिखाई, तो उन्होंने कहा कि मेरी वालदा ये कहती हैं कि तुम्हारी जो बीवी है उसकी प्रेगनेंसी तो यहाँ हो गई है, लेकिन डिलीवरी रिवायत के मुताबिक उसके घर होगी। और उसकी वालदा ये कहती हैं कि हमने 3 बच्चियों की डिलीवरी अपने यहाँ कराई है, तो अगर उसको ना लेके आए तो फिर हमारे लिए तो बड़ा नमोशी का मसला होगा, लोग क्या कहेंगे। तो वो इस बेटी को यहाँ से ले गए हैं अपने घर। अब 2 मसले पैदा हुए। उस घर में जाने के बाद उस बच्ची की प्रॉपर केयर नहीं हो रही। यहाँ तो दूल्हा था और अपना मियाँ था जो ज़ाहिर बहुत मोहब्बत करता था। आपको अंदाज़ा है, पंजाबी में एक बड़ी खूबसूरत बात कही जाती है कि औरत को जो हिफाजत है या औरत को जो पनाह है, या मियाँ की गोद में मिलती है या कब्र की गोद में मिलती है। कोई तीसरी जगह शादी के बाद उसके लिए ऐसी नहीं होती जहाँ बेपनाह उसको तवज्जो। अब घर में उसके जो भाई हैं वो देर से शाम को आते हैं, तो दे आर नॉट इन पोजीशन कि वो उसको डॉक्टर के पास लेके जाए। और जब भाभी हैं आप उनसे तो वो इस तरह की नहीं कर सकते। तो माँ भी अपने कामों में लगी हुई है कि ठीक है अभी कोई मसला तो है नहीं, यानी जब तक लड़की रोए ना, कुरलाए ना, तब तक उनको मसला लगता ही नहीं है। पर आज की साइंस ये कहती है कि जो पहले 3 माह हैं ये इतने अहम हैं। बच्चे का पूरा ब्रेन बनता है उन 3 महीने में। इन 3 महीने में अगर खातून खुश है तो बच्चा खुशी वाला पैदा होता है, अगर खातून दुखी है तो बच्चा जो है उस दुख के साथ, अगर आप रोते और कुरलाते रहते तो बच्चा वैसा पैदा होता है। अगर आपने उस दौरान कुरान पाक तिलावत करते हैं तो बच्चा कुरान से मोहब्बत करने वाला पैदा होगा। बहुत सी लड़कियां जो कहती स्मेल आती है, दिल नहीं करता, और वो खाना नहीं खाती, प्रॉपर ग़िज़ा नहीं लेती, तो नतीजा ये कि जो बहुत सारे बच्चे पैदा हो रहे हैं जिन्हें याददाश्त का मसला होता है। ज़हनी मजबूत तो नहीं होते, लेकिन उनकी एबनॉर्मेलिटी का एक हिस्सा कभी याददाश्त गायब हो जाती है, कहीं ना कहीं एबनॉर्मेलिटी नजर आती है उनकी आंखों में, उनके वजूद में। उसकी बहुत बड़ी वजह भी माँ का प्रॉपर ग़िज़ा ना लेना है। जो बहुत बड़ा मसला आज की लोगों को आता है कि हमारी याददाश्त कमज़ोर हो रही है। बाजार जाते हैं तो चीज़ें भूल जाते हैं, एक कमरे से उठ के दूसरे कमरे में जाते तो ये याद नहीं रहता कि क्या लेना है, जो पढ़ा होता है वो भूल जाता है। सब बेशुमार चीज़ें, इन सब का ताल्लुक माँ की ग़िज़ा से है। आप सोचिए कि दुनिया में सबसे जो अक्लमंद या केयरिंग कौम मानी जाती है वो यूज़ हैं, यहूदी कौम, और वो सबसे ज़्यादा तवज्जो जिस पे देते हैं वो माँ पे देते हैं। और यानी उनकी जो भी नई प्रेग्नेंट लड़की होती है, अब उनकी तरफ से इतनी वीडियोस आ रही हैं कि बंदा हैरान रह जाता है। लाइक थोड़ी सी भी तब्दीली आती है तो उसके लिए वो वीडियो बनाते हैं, रिलेशनशिप पे बना रहे हैं। इवन बच्चियों को अगर डेज हो जाए तो और उन्हें पता चल जाए तो वीडियोस में वो एजुकेट करते हैं कि अब उसके मूड स्विंग होंगे, ख्याल कैसे रखना है, उसको आपने ब्लैक चॉकलेट ला के देना है। तीसरा, उसको जो हॉट पैड्स हैं वो ला के देने। हॉट पैड आप समझते हैं, यानी ये वो पानी वाली बोतल होती है जिसमें गर्म पानी डाल के दिया जाता है और मियाँ देता है ताकि जो उस बच्ची पेन का सामना कर रही है, दर्द का, तो उसको थोड़ी सी ढारस बंधाए। अब ये केयरिंग एटीट्यूड है। इसी तौर पे उन्होंने मर्दों को जिनकी प्रेगनेंसी मैच्योर होने वाली होती है उनको छुट्टियां दे देते हैं कि जाके अपनी बीवी के साथ खड़े हो। उनके फूड का बहुत ख्याल रखते हैं। अभी हाल ही में वहाँ की यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी, और वहाँ के डॉक्टर थॉमस हैं, तो अमेरिकन एकेडमी ऑफ न्यूरोलॉजी ने उनकी रिसर्च को शाया किया है और उन्होंने ग़िज़ा का बताया कि ग़िज़ा दिमाग पे और ब्रेन के बनने पे कितना गहरा असर डालती है, जो आपकी चीज़ों को बाद में मेमोराइज करते हैं। तो उन्होंने इसमें 4-5 चीज़ें बताई हैं। इस उम्र में बच्ची को वो ज़रूर देनी चाहिए। सब्ज़ पत्तों वाली
جو سبزی ہیں وہ ضرور کھلانی چاہیے، جس میں پالک ہے، جس میں ایک وہ گوبھی شریف کی شکل جیسی ایک اور گوبھی ہے جس کو کیا کہتے ہیں، اسے کہتے ہیں بروکلی. تو ان سب میں ایک خاص یوں سمجھے انزائم پایا جاتا ہے جیسے کہتے ہیں فلیوینولز، اور جس میں یہ ہوگا یہ آپ کا حافظہ مضبوط کرے گا، اور ان کو یہ جو بعد میں مسائل آتے ہیں بچوں کو اور بڑوں کو، اس سے جان چھٹ جائے گی. اچھا، ان صاحب کو پھر میں نے جو مشورہ دیا، کیونکہ آپ پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیا مشورہ دیا، تو میں نے اس سے کہا کہ اپنی والدہ کو مت بتانا. اب خاتون وہ ڈلیوری کے لیے وہاں جا چکی ہیں، وہاں کو پراپر توجہ نہیں مل رہی، تو میں نے اسے کہا سب سے پہلے تو یہ ہے کہ فوراً جائیے اور اس کا پرس پیسوں سے بھر آئیے. انفیکٹ لڑکی کو جب یہ علم ہوتا ہے نا کہ میرے پاس پیسے ہیں، تو اگر اچانک ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے، ماں یا بھابھی نہیں بھی لے کے جاتی تو آپ فوراً اپنا ارینج کر لیتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2، جب بھی جاؤ اس کے لیے پھل اور جو خاص طور پہ وہ غذائیں جو بچے کے لیے اور ماں کی صحت کی ضروری وہ لے کے جاؤ، بلک میں لے کے جاؤ. تیسرا، اپنی والدہ کو مت بتاؤ، کیونکہ والدہ کو جب بھی بتاؤ گے تو وہ لڑیں گی کہ لڑکی ان کی ہے، ان کے پاس ہے اور ان کو خیال رکھنا چاہیے، وہ کوئی فقیر فقیر تو ہے نہیں ہے. لیکن اس لڑائی میں اور اس کھینچا تانی میں آپ کا بیوی کا دوسرا مشورہ یہ دیا کہ لڑکی سے یہ کہیے کہ اپنی والدہ کو یہ مت بتائے کہ میرا میاں آ کے مجھے پیسے بھی دے جاتا ہے، یہ بھی دے کے جاتا ہے. یعنی چونکہ مائیں عام طور پہ ان سے پیٹ میں بات رہتی نہیں ہے، وہ اپنی بیٹی سے کریں گی اور وہاں سے کہیں بات نکل کے لڑکی کی ماں تک پہنچے گی، تو امبیرسمنٹ کس کو ہوگی؟ لڑکے کو. وہ اپنا نقصان نہیں کرانا چاہتا، نہ اپنی بیوی کا، نہ اپنے بچے کو ذہنی مزدور پیدا کرنا چاہے گا. اس لیے اولین ذمہ داری روایت کی نہیں ہے، رواج کی نہیں ہے، مرد کی ہے. اور اس کی تنخواہ تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، یہ رسپانسبلٹی، یہ ذمہ داری یاد رکھیے کہ مرد ہے کس چیز کا نام؟ مرد کی مردانگی رسپانسبلٹی ہے، جتائے بنا، احساس دلائے بنا. جب آپ محبت سے ایک چیز کو اون کر لیتے ہیں، پیار سے سنبھالتے ہیں، وہ ساری عمر کے لیے آپ سے جڑی ہے. آپ کا سایہ، آپ کے لفظ، آپ کی محبت، آپ کی آنکھیں، آپ کی کیئر فار وٹ اس کے لیے بھی ہے، اور اپنی آئندہ نسل کی، صحت مند نسل کے لیے یہ بہت لازم اور ضروری ہے. اور وہ سارے بیٹے اور وہ سارے بھائی جن کو اس طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو وہاں پہ رک نہ جایا کرے، پریشان نہ ہو جایا کرے، وہیں سے آؤٹ آف دا باکس حل نکال لیا کرے جس میں سے آپ محفوظ رہیں. ساری عمر کسی معذور بچے کو پالنا آسان نہیں ہے، یہ عام طور پہ آزمائش نہیں ہوتی، عام طور پہ اپنی غلطی اور کوتاہی ہوتی ہے جس میں بچی کا آپ خوراک کا خیال نہیں رکھتے، اس کو پراپر خوش نہیں رکھتے. جن دنوں اس کو زندگی کی سب سے زیادہ خوشی چاہیے ہوتی ہے، اس کو بہت زیادہ اطمینان اور ان دنوں دماغ کو خوشی اور روح کو اطمینان چاہیے ہوتا ہے، تو ان دنوں اگر آپ اس سے دور ہوں گے اور ان کو وہاں بھیج دیں گے، جو عام طور پہ تو مہربان ہوتے ہیں پر کبھی کبھی کنجوس تو نکل آتے ہیں نا جی، بھائی کنجوس ہو جاتے ہیں، اماں ابا کنجوس ہو جاتے ہیں، اور ممکن ہے آپ کو برا والا بھی کہہ رہے ہوں کہ کیا مصیبت ہمارے سر ڈال دی ہے، اور روایت کی وجہ سے 1-1.5 لاکھ روپے ایکسٹرا خرچ ہو جاتا ہے. تو اگر آپ ہاتھ بٹا دیں گے اپنا ہی فائدہ ہے، اور اپنے فائدے سے کس کو انکار ہے؟ اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.